بسم اللہ الرحمن الرحیم ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين صدق الله العلي العظيم. ترجمہ: اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ حضرت عیسیٰ کا حال خدا کے نزدیک آدم کا سا ہے۔ اس نے پہلے مٹی سے بنایا، پھر فرمایا کہ انسان ہو جاؤ تو وہ انسان ہو گئے۔ یہ بات تمہارے پروردگار کی طرف سے حق ہے تو تم ہرگز شک کرنے والوں میں نہ ہونا۔ پھر اگر یہ لوگ عیسیٰ کے بارے میں تم سے جھگڑا کریں تو تم کو حقیقت الحال تو معلوم ہو ہی چکی ہے، تو ان سے کہنا آؤ ہم اپنے بیٹوں اور عورتوں کو بلائیں، تم اپنے بیٹوں اور عورتوں کو بلاؤ، ہم خود بھی آئیں تم خود بھی آؤ، پھر دونوں فریق خدا سے دعا اور التجا کریں اور جھوٹوں پر خدا کی لعنت بھیجیں۔ جزاک اللہ۔ جزاک اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ کو ویلکم کرنا چاہوں گی بہار رمضان میں، جو آن ٹی وی کی بہت ہی اسپیکٹیکولر اور خوبصورت افطار ٹرانسمیشن ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ ہماری ٹرانسمیشن کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہر روز ہم اپنی ٹرانسمیشن کا آغاز اللہ تعالیٰ کے نام سے کرتے ہیں، تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں اور ترجمہ بھی آپ تک پیش کرتے ہیں ہمارے پیارے چھوٹے بھائی قاری نعمان سیفی۔ ویورز، پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا، پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں گی،
सेहत कामिला की बात करें तो हमारे साथ होती हैं डॉक्टर ज़ैनब गोंदल, जो हमें गाइड करती हैं न्यूट्रिशन और हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर अगर हम बात करें बच्चों की, तो हमारी कोशिश ये रही है कि हम हर किसी के लिए कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग और इंट्रीगिंग क्रिएट करें। जैसे कि अगर बच्चों की बात करें तो तारीख के दरीचों में जो हमारा सेगमेंट है, जो ममूना कुद्दूस होस्ट करती हैं, वो बच्चों को कहानी सुनाती हैं। वो एक बड़ा ही खूबसूरत एलिमेंट होता है। शराए दीन में हर रोज़ हमारा जो मौजू होता है उस पे उलमाए कराम हमारे साथ डिस्कशन करते हैं, और डिस्कशन से ज़्यादा हमें, बल्कि उससे भी ज़्यादा हमें गाइड करते हैं। और इस वक्त मेरे ख्याल से हम सबको गाइडेंस की ही सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। फिर ज़हानत का इम्तिहान, हमारा जो क्विज़ कंपटीशन होता है डेली, और इंशाल्लाह कुछ ही अरसे के बाद वो ज़हानत का इम्तिहान जो क्विज़ कंपटीशन है, इट विल टर्न इनटू अ डिबेट कंपटीशन। सो आपके घर में भी अगर कोई ऐसे क्रेडिबल और इंटेलिजेंट यंग लोग हैं किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी के, जो हमारी इस डिबेट के सिलसिले का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं एट आन टीवी। एंड देन ऑफ कोर्स, जैसे कि आप जानते हैं, कवाली का हम हमेशा एहतमाम करते हैं। ज़िक्र मुस्तफ़ा की भी हमारे पास अरेंजमेंट होती है। लेकिन जब हम बात करते हैं कवाली की, तो सबसे पहले तो मैं आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगी उन प्यारी पर्सनैलिटी से जो आज हमारे साथ हैं। बहुत ही प्यारे भाई हैं और हमारे लिए बड़ा ऑनर है कि वो आज हमारे साथ हैं। लेकिन उनकी तरफ हम किचन के बाद आएंगे।